वफाकी बजट पेश हुआ, अदाद शुमार की गिरद अभी पूरी तरह बैठी भी नहीं थी कि इस्लामाबाद के सियासी ऐवानों में एक नई सरगोशी ने जन्म लिया। सरगोशी ये कि बजट के बाद वफाकी काबीना में बड़ी अखाड़ पछाड़ होने जा रही है और ऐसी अखाड़ पछाड़ के कई बड़े बड़े नामों के भी कड़ाके निकल सकते हैं। सीनियर सहाफ़ी मुनीफ फारूक के दावे ने सियासी दर्जा हरारत को मजीद बढ़ा दिया। दावा किया गया कि हुकूमत के अंदर अहम तब्दीलियों पर गौर जारी है। वजारत खजाना से लेकर वजारत खारजा और वजारत दाखिला तक कई अहम कलमदान नए हाथों में जा सकते हैं। कयासराइयों का बाजार गर्म हुआ तो नाम भी सामने आने लगे। कहा गया कि मोहम्मद औरंगजेब की जगह इसहाक डार एक बार फिर वजारत खजाना संभाल सकते हैं। क्या मोहसिन नकवी को वजारत खारजा का कलमदान दिया जा सकता है और क्या वजारत दाखिला में भी कोई नई तैनाती देखने को मिल सकती है? सियासी राहदारियों में, टीवी टॉक शोज में और सोशल मीडिया पर इन्हीं सवालात ने डेरे जमा लिए। मगर जब ये कयासराइयां जोर पकड़ रही थी तो मुस्लिम नून के सीनियर रहनुमा राना सनाउल्लाह सामने आए और उन्होंने एक ही जुमले में तमाम अफवाहों पर पानी फेरने की कोशिश की। उनका कहना था कि किसी किस्म की तब्दीली ज़ेर गौर नहीं और जो खबरें गर्दिश कर रही हैं वो महज अफवाहें हैं। लेकिन सियासत में अक्सर कहानी वो नहीं होती जो जबान पर हो, बल्कि वो होती है जो सतूर के दरमियान लिखी जा रही हो। और यही वजह है कि राना सनाउल्लाह की तरदीद के बावजूद सवालात खत्म नहीं हुए बल्कि मजीद बढ़ गए हैं। इसी दौरान एक और आवाज ने सियासी मंजरनामे में हलचल पैदा कर दी, फैसल बाउडा की आवाज। फैसल बाउडा ने न सिर्फ नाज़रीन हुकूमत की बाज़ पॉलिसियों पर तनकीद की बल्कि मुस्लिम नून की सियासी हिकमत अमली पर भी सवालात उठाए। सवाल यह है कि फैसल बाउडा की तनकीद महज एक सियासी बयान है या फिर ये किसी बड़ी तब्दीली का पेशखैमा है? क्या ये महज इत्तफाक है कि जब काबीना में रद्दोबदल की अफवाहें गर्दिश कर रही हैं, ऐन उस वक्त हुकूमत के एक इत्तेहादी और बाखबर समझे जाने वाले सियासतदान की जानिब से ऐसी तनकीद सामने आती है? या फिर सियासी बसात पर कोई नई चाल चलने की तैयारी हो रही है? नाजरीन, अगर वाकई काबीना में कोई तब्दीली नहीं हो रही तो फिर इक़्तिदार के ऐवानों में ये अफवाहें जन्म क्यों ले रही हैं? और अगर सब कुछ मामूल के मुताबिक है तो सियासी हलकों में ये बेचैनी का ये तासुर क्यों मौजूद है? ये वो सवालात हैं जिनके जवाब आने वाले दिनों में शायद खुद सियासी वाक़यात ही दे दे। लेकिन फ़िलहाल इस्लामाबाद की फ़ज़ा में अफवाहें, तरदीदों, कयासराइयों और सियासी इशारों का ऐसा इम्तजाज मौजूद है जिसने बहस के बाद की सियासत को, बजट के बाद की सियासत को बजट से ज़्यादा दिलचस्प बना दिया है। तो क्या वाकई सब कुछ मामूल के मुताबिक है या फिर सियासी पर्दे के पीछे कोई नया मंजरनामा तरतीब दिया जा रहा है? आज के प्रोग्राम में इन्हीं सवालात का जायज़ा लेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तजज़ियाकार एंकर पर्सन मुनीफ फारूक साहब। बहुत शुक्रिया मुनीफ साहब आपके वक्त का। काबीना की तब्दीली के हवाले से कहा गया कि बड़े कराके निकलने की खबरें दी थी आपने, लेकिन आपकी खबर की इंडोर्समेंट में बहुत से लोगों ने कहा कि वज़ीर खारजा भी तब्दील हो सकते हैं, वज़ीर दाखिला की भी तब्दीली हो सकती है, कुछ वजारतें ज़म भी हो सकती हैं। लेकिन राना सनाउल्लाह ने इन तमाम तर खबरों की तरदीद की। क्या अब भी आप समझते हैं कि वज़रा के कड़ाके निकलेंगे? बहुत शुक्रिया मुदस्सिर साहब। देखिए, दो तीन चीजें हैं। एक तो ये कि जो मैंने बुनियादी तौर पर खबर दी थी कि काबीना में तब्दीलियां हो सकती हैं और ये बात जरूर अंडर डिस्कशन है, लेकिन जो भी होगा वो वज़ीर आज़म की मुशावरत और मर्जी से होगा। दूसरी चीज ये है कि ये तो बाद में, जैसे हम कहते हैं, गुड़ियां उड़ाई जाती हैं, काइट फ्लाइंग होती है जी, कि वज़ीर खारजा तब्दील हो रहे हैं, वज़ीर खारजा की जगह मोहसिन नकवी साहब आ रहे हैं। ये मैं समझता हूँ काइट फ्लाइंग है, ऐसा तो कुछ भी नहीं हो रहा। हाँ, ये बात जरूर है कि वज़ीर आज़म की टीम के अंदर कुछ नए चेहरे आपको नजर आ सकते हैं, कुछ लोगों का रोल बदल सकता है, कुछ वजारतों को जिनका काम शायद इतना ज्यादा नहीं समझा जाता, उनके बारे में कुछ बुनियादी फैसले लिए जा सकते हैं, कुछ नए प्लेयर्स आ सकते हैं, कुछ प्लेयर्स को बेंच पे बिठाया जा सकता है, कुछ लोगों को बहसीयत एडवाइजर भी हुकूमत के अंदर शामिल किया जा सकता है, कुछ चीजों को मुख्तलिफ तरीके से देखा जा सकता है। लेकिन ये बाद में जो शुरू हो गया कि मोहसिन नकवी साहब, देखिए मोहसिन नकवी साहब ऑल्दो बहुत कैपेबल है और मोहसिन नकवी साहब एक से ज्यादा वजारतें भी संभाल सकते हैं और ओहदे भी संभाल सकते हैं, लेकिन मोहसिन नकवी साहब जहां काम कर रहे हैं वो पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के ब्लू आइड बॉय हैं,
وہ پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ بھی ان کا بڑا پرانا دیرینہ تعلق ہے، صرف حکومتی تعلق نہیں ہے. اور محسن نقوی صاحب جہاں موجود ہیں وہ اپنی جگہ کام کریں گے، وہ اپنی دوسری پوزیشن جو پی سی بی کی ہے وہ بھی سنبھالیں گے. جو باقی باتیں کی گئی ہیں، جو تعلقات، تو دیکھیے میری تو پہلے دن سے ہے کہ تعلقات تو ایسے کسی حکومت کے اور اسٹیبلشمنٹ کے ہوئے ہی نہیں ہیں جو آج کل ہیں، اور یہ انپریسیڈنٹڈ ہے. میں سمجھتا ہوں شہباز شریف صاحب بہت ہی زیادہ لکی پرائم منسٹر ہیں جن کو یہ موقع ملا ہے، جس میں وہ اتنی بہترین کوارڈینیشن اور مدد حاصل کر رہے ہیں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے. لیکن جو سچویشن ہے اس کے اندر یہ ضرور ہے کہ کچھ لیول پر کچھ چیزوں کے اوپر پرائم منسٹر صاحب بھی شاید چاہیں گے کہ کچھ نئے لوگوں کو موقع دیا جائے، کچھ چیزوں میں چھوٹی موٹی تبدیلیاں کی جائیں، آگے چل کر کی جائیں. اور میں نے کوئی اس کا ٹائم فریم یہ نہیں دیا تھا کہ وہ 2 دن میں ہونے جا رہی ہے. میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ یہ چیزیں کنسیڈر ضرور کی جا رہی ہیں، یہ 1 مہینہ لگ سکتا ہے. صحیح. اچھا، لیکن منیب صاحب ابھی دیکھیں، آپ تعلقات کی بات کر رہے ہیں، بہت مثالی ہے، بڑے زبردست ہیں، تو پھر کیا لاجک ہے کہ تعلقات بھی اچھے ہیں تو پھر وزارتوں میں تبدیلی کیوں ہو رہی ہے؟ کیا اس کی لاجک ہے؟ کہ وزیر اعظم کی حد تک تو بہترین ہر چیز بہت زبردست ہے اور بہترین ہے، لیکن دیکھیے یہ ضروری نہیں ہے کہ وزیر اعظم کو کسی نے آ کے کوئی چیز ڈکٹیٹ کرانی ہے. ایکچولی ہمارا کیونکہ ٹریک ریکارڈ ایسا ہے، چیزیں ایسی ہیں، تاریخ ایسی ہے کہ ہم فوری طور پر دھیان دیا جاتا ہے کہ اچھا جی یہ تو اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پر یہ سب کچھ ہوگا. بالکل رول ہو سکتا ہے، یہ ایک ہائبرڈ ماڈل کی حکومت ہے، لیکن ذہن میں رکھیے گا کہ شہباز شریف صاحب خود بہت زیادہ ارکریزی کرتے ہیں اور باریک بینی سے کام لیتے ہیں. وہ اپنے ٹیم کی جو ایویلیویشن ہے وہ خود بھی کرتے ہیں، وہ اس کو ویلیو خود بھی کرتے ہیں، اس کو ویلیویٹ کرتے ہیں، پھر ان کی ان پٹ دیکھتے ہیں، اور وہ شاید یہ چیز دیکھ بھی رہے ہیں. اور میں آپ کو دوبارہ کہوں گا کہ شاید شہباز شریف صاحب آلریڈی بہت سے معاملات کو کنسیڈر کر رہے ہوں، ابھی نہیں لیکن آگے چل کے. لیکن یہ بات ضرور ہے کہ کابینہ کے اندر کسی نہ کسی سٹیج کے اوپر، ابھی نہ صحیح تو 2 مہینے بعد صحیح، 3 بعد صحیح، کچھ شاید آپ کو نئے چہرے نظر آئیں، کچھ شاید آپ کو اس کے اندر تبدیلی کسی نہ کسی طریقے سے انتظامی معاملات کے اندر بھی کچھ چیزیں آپ کو ریفارم یا تبدیلیوں کی صورت میں نظر آئیں. بٹ دیٹ ڈز ناٹ نیسیسریلی مین کہ جی آپ کو یہ کہنا شروع کرتے ہو جی وزیر خزانہ جا رہے ہیں، وزیر خارجہ جا رہے ہیں یا وزیر داخلہ تبدیل ہو رہے ہیں. ایسا نہیں ہے. یہ جیسے ہی ہوگا، جس طریقے سے اس کو لایا جائے گا، یہ میں آپ کو کنفرم کر سکتا ہوں، یہ 100% وزیر اعظم صاحب کی مرضی منشا کے مطابق ہوگا. اور میں دوبارہ کہوں گا کہ کوئی کھینچا تانی نہیں ہے. حکومت اور اسٹیبلشمنٹ میں بہترین تعلقات ہیں، اور اسی بہترین تعلق کے نتیجے میں جو آگے فیصلے لیے جائیں گے وہ. اچھا ایک چیز میں آپ سے یہاں، جب یہ تبدیلیوں کی بات ہو رہی ہے کہ بجٹ کے بعد یہ ہوگا، اسی میں ایک آواز فیصل واؤڈا صاحب اچانک پھر واپس آئے ہیں، اور جب پی ٹی آئی پہ تھے تب بھی وہ پاکستان مسلم یونین پہ تنقید کرتے تھے، ان کے نشانے پہ رکھا ہوتا تھا. اب بھی ان کے ٹارگٹ حکومت کیوں ہے؟ اب بھی وہ پاکستان مسلم یونین پر تنقید کر رہے ہیں. جب بھی ایسا معاملہ ہوتا ہے وہ منظر عام پر آ جاتے ہیں، وجہ کیا ہے؟ دیکھیے فیصل واؤڈا صاحب ہر کچھ عرصے بعد وہ ان کا ایک لمبا اسپری ہوتا ہے، بہت سے شوز وہ کرتے ہیں، یعنی اینڈز اپ سیئنگ تھنگس، بہت سی چیزیں وہ کہہ دیتے ہیں. لیکن میں آپ کو صرف یہ کہہ سکتا ہوں کہ فیصل واؤڈا صاحب کی ایک ذاتی